जज़ाकल्लाह खैरन कसीर साजदा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि हबली हुक्मन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन वजअल ली लिसाना सिद्क़िन फ़िल आख़िरीन वजअलनी मिन वरसति जन्नतिन नईम। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 85 से आज हम अपने लेसन का आगाज करेंगे। सूरह अल बकरा आयत नंबर 85। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुम्मा फिर तुम हाउलाई वो लोग हो या ये लोग हो, तक़तुलूना तुम कत्ल करते हो, अनफुसकुम अपने आप को या अपनी जानों को, यहां तक करते हैं। और फिर तुम वो लोग हो जो अपने आप को ही कत्ल करते हो। वा और तुखरिजूना तुम निकालते हो, फरीकन एक ग्रोह को, मिनकुम अपनों में से, और तुम अपनों में से ही एक ग्रोह को निकाल देते हो, मिन दियारिहिम उनके घरों से। तवाहरुना तुम एक दूसरे की मदद करते हो, अलैहिम उनके खिलाफ, बिल इस्मी सात गुनाह के, वल उदवानी और सात ज्यादती के, और उनको उनके घरों से निकालते हो, गुनाह और ज्यादती में उनके खिलाफ एक दूसरे की मदद करते हो। व इन और अगर या तूकुम वो आए तुम्हारे पास, उसारा कैदी होकर, तुफादूहुम तो तुम फिदिया देते हो उनका। वा और हुआ या वाव हालांकि, हुआ वो मुहर्रमुन हराम किया गया, अलैकुम तुम पर, इखराजुहुम उनका घरों से निकालना या उन्हें निकालना। और अगर वो तुम्हारे पास कैदी होकर आए तो तुम उनका फिदिया देते हो, हालांकि उन्हें निकालना तुम पे हराम कर दिया गया। आ तो फा आ क्या तो फा तो तुमिनूना तुम ईमान लाते हो, तो क्या तुम ईमान लाते हो, बिबादी कुछ हिस्से का, बास का, अल किताबी किताब के, व तकफुरूना और तुम कुफर करते हो, बिबाद कुछ हिस्से का, या बिबादिन कुछ हिस्से का। फा पस माँ क्या है, जजाऊ जजा, मन जो, यफआलू करता है, जालिका ऐसा, तो उसकी क्या जजा है जो तुम में से ऐसा करता है। जालिका मिनकुम तुम में से, इल्ला मगर, खिज्युन रुसवाई के, फिल हयाती जिंदगी में, दुनिया दुनिया की जिंदगी में, वा और यौमा दिन, अल कयामती कयामत के, और कयामत के दिन भी, युरद्दूना वो फेर दिए जाएंगे, इला तरफ, अशद्दिल अज़ाबी सख्त तरीन अजाब की तरफ। वा और माँ नहीं, अल्लाहु अल्लाह ताला, बिगाफिलिन गाफिल है, अम्मा उससे जो, तामलूना तुम सब अमल करते हो। यहाँ पर हमें बताया गया है कि तंबीह भी की जा रही है, उसका रिजल्ट भी बताया जा रहा है, और मना भी किया जा रहा है ऐसे काम को करने से। क्या करते थे वो लोग, घरों से निकाल देते थे अपने ही लोगों को। इसकी तफसीर में इंशाल्लाह ताला देखेंगे हम। पहले इसको ग्रामेटिकली एनालाइज करते हैं। सुम्मा फिर, सुम्मा हर्फे आतफ है, जुमले को जोड़ रहा है, और ये भी बताया जा रहा है कि ये बात वही है जो हमने पिछली आयात के साथ पढ़ी है, उसी बात को रबत कलाम में लाया जा रहा है, यानी बढ़ाया जा रहा है। तुम ये जमीर है जो कि डिटैच होके आती है, जमीर मरफू मुनफसिल तफसील के साथ, यानी लंबी। अब हम इसको देखेंगे कि ये कैसे, क्योंकि ये ना पिछले हिस्से से मिल रही है और ये ना ही अगले हिस्से से मिल रही है, ये किसी से भी मुत्तसिल नहीं है, लिहाजा ये जमीर है, मरफू है और मुनफसिल है इसका नाम पूरा। और ये क्या करती है, ये जुमले का एक बहुत बड़ा हिस्सा बनती है, अकेले ही इतनी सी जमीर पूरा जुमला बनेगी।
اور کیا ہوگا، جملے کا ایک بڑا پارٹ بنے گی، اور چونکہ یہ ضمیر ساتھ جڑ کر نہیں آ رہی ہے نا، تو اس لیے یہ بڑا حصہ ہوتی ہے. ہا اولائی، وہ لوگ. اب آپ ترجمے میں اس کے ضرور وہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے، لیکن یہ عربی کا ایک اسلوب ہے، جس چیز کو خاص کرنا ہو نا، پوائنٹ کرنا ہو، بعض مرتبہ اسم اشارہ قریب کا استعمال کر کے اس کی اہمیت کو بتایا جاتا ہے. ہمارے قریب بھی بعض دفعہ ایسی چیز ہوتی ہے جب ہم اس کو کہتے ہیں یہ وہ چیز ہے، یہ وہ چیز پڑی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ یہ وہ دور چلی گئی ہے، بلکہ اس چیز کی اہمیت کو بتایا جا رہا ہوتا ہے. تو اسم اشارہ ہے، جمع کا ہے اور قریب کا ہے، اس وجہ سے اس کو خاص کیا گیا ہے نا، اشارہ ہے کہ پھر تم وہ لوگ ہو، اس وجہ سے یہ اشارہ قریب استعمال ہوا ہے. تقتلون، تم قتل کرتے ہو. تا شروع میں آ گئی، فعل مضارع کی علامت آ گئی، واو نون آخر میں جمع کی علامت آ گیا. قاف تا لام اس کا روٹ ورڈ آ گیا. قتل کرنا یعنی کسی کو ذبح کر دینا، کسی کو جان سے مار دینا، وہ والا قتل کرنا. فعل ہے مضارع کا، جمع ہے مذکر ہے اور حاضر ہے. تم قتل کرتے ہو، حاضر کا صیغہ ہے. آنسر یہاں سے غائب ہٹائیے. تم قتل کرتے ہو انفسکم، اپنے آپ کو. انفسا یہاں پہ ہم نے یہ کل بھی دیکھا تھا کہ یہ مرکب اضافی کا پیٹرن ہے. انفسا ایک اسم ہے اور کم اس کے ساتھ ضمیر جڑ کر آ رہی ہے، جو کہ مجرور ضمیر ہوگی، کیونکہ یہ مرکب اضافی ہے نا، تو مضاف ہمیشہ التنوین کے بغیر ہوگا، اور ضمیر جو بھی ہوگی وہ ہمیشہ حالت جر کی ضمیر استعمال ہوگی. لہٰذا یہ مرکب اضافی کا پیٹرن آ گیا. اپنے آپ کو یا اپنی جانوں کو. ہم نے دیکھا تھا نفس جو ہوتا ہے وہ اپنے وجود یعنی کہ ٹھوس وجود کے لیے، جس میں جان موجود ہوتی ہے، اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور روح کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور حرف عطف ہے. تخرجونا، تم نکالتے ہو. تا شروع میں فعل مضارع کی علامت ہے، واو نون آخر میں جمع کی علامت ہے، اور خاراجیم اس کا روٹ ورڈ ہے، نکال دینا، کسی کو اپنی ہی جگہ سے نکال دینا، خارج کر دینا، کسی ایک پارٹ میں سے کسی ایک حصے کو اس سے علیحدہ کر دینا. جیسے ہم اس چیز کو اچھی طرح ویسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ خارج کرنا کیا چیز ہوتی ہے، نکال دینا، نکل جانا. تو یہ ہے گیا فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ. فریقن، ایک گروہ کو. فریقن ہمارے پاس یہاں منصوب اسم ہو کر آ گیا، ٹھیک ہے، نکرا بھی آ گیا، منصوب بھی آ گیا، تو یہ یہاں پہ فعل کے فوراً بعد آیا ہے، لہٰذا یہ اس فعل کے لیے مفعول بن کر آ رہا ہے. من کم، تم میں سے. جار پلس مجرور ہو گیا مرکب جاری. من حرف جر ہے، کم اس کی وجہ سے مجرور ہوا ہے، تو یہ مجرور ضمیر ہوگی. اور مجرور ضمیر کون سی ہے؟ تم میں سے. جب اپنوں میں سے ہم کہیں گے نا، تم اپنوں میں سے، اس کا یہ لفظی مفہوم نکلا ہے، ورنہ تو اس کا اگر لفظی دیکھا جائے تو من سے کم، تم میں سے، تم اپنوں میں سے. یہ کم آ گئی جمع مذکر حاضر کی ضمیر. اگر آپ اس کے میننگ میں بھی دیکھ لیں گے تو تم کا مطلب ہوتا ہے حاضر لوگ، اور جب تم سب ہوں گے تو وہ جمع مذکر حاضر ہوگا. اس کو آگے دیکھتے ہیں. کہاں سے نکالتے ہو؟ من سے دیارہم، ان کے گھروں سے. دیارہم جو ہے یہ دیکھیے من حرف جر ہے، اور دیارہم جو ہے وہ مرکب اضافی کا پیٹرن ہے. دیارہم، یہ دیاری جو ہے یہ دار ہم نے کل بھی دیکھا تھا، دار کی جمع مکسر ہے، اور ہم جو ہے مجرور ضمیر ہو کے آ رہی ہے اس کے ساتھ، کیونکہ مضاف علیہ بن رہی ہے. تو مضاف پلس مضاف علیہ جو ہے مرکب اضافی بن گیا، اور من حرف جر کی وجہ سے مرکب اضافی مجرور ہو گیا، تو اب یہ پورا مرکب جاری بن گیا. جب ایک پیٹرن پورا آپ کو تیار مل رہا ہے اور اس کے بعد کوئی باہر حرف جر اس کے اوپر عمل کر رہا ہے. اب دیکھیے نا یہ عمل کیسے کر رہا ہے. یہ مین حرف جر نے دیاری کو مجرور کیا ہے. ہم نے تو یہ پڑھا ہے کہ جو بھی مضاف ہوگا وہ مجرور نہیں ہوگا، مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے. تو مضاف کو مجرور کرنے کی وجہ جو ہے یہ مین حرف جر ہے. جب مین حرف جر کام کر رہا ہے تو یہ پورے مرکب اضافی کے اعراب کو چینج کر رہا ہے، مجرور کر رہا ہے. لہٰذا اب یہ پورا مرکب اضافی مین حرف جر سمیت، مین حرف جر اور دیارہم مجرور ہو کے پورا مرکب جاری بن گیا ہے. مجھے امید آپ کو سمجھ آئی ہوگی، ادروائز انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ اس کو بار بار ایکسپلین کریں گے تو جو کمی بیشی ہوگی وہ پوری ہو جائے گی. تظاہرون،
तुम एक दूसरे की मदद करते हो। यहाँ पे देखते हैं इसका लफ्जी मायने जो आता है ना वो चढ़ाई कर देना, किसी के ऊपर चढ़ाई कर देना। या अब चढ़ाई किसके ऊपर करते हैं? अमूमन दुश्मन के ऊपर चढ़ाई होती है ना, क्योंकि हम हमारा कोई अपना जो होगा हम उसके ऊपर चढ़ाई नहीं करेंगे। चढ़ाई करना इस तरीके से कि उनके ऊपर गालिब आ जाना। ठीक है। ता शुरू में आ रहा है, ये फेल है, ये फेल की अलामत आ गई, और फेल है मुजारे और है जमा मुजक्कर हाजिर। तज़ाहरूना, वाव नून भी आखिर में हमें बता रहा है कि ये जमा का सीगा है, और यहाँ पे ऊना की साउंड भी आ रही है। तुम एक दूसरे की मदद करते हो। ज़ाहरा इसका रूट वर्ड है। बज़ाहिर तो इसका जाहिर करना भी इसी में से निकला है। जब हम जाहिर कर देते हैं किसी चीज को, वो ओपनली होती है ना, हम मदद भी किसी की करते हैं तो ओपनली हो जाती है वो चीज हमारे पे वाजे होके। ऐसी मदद, ऐसी चीज जो जाहिरन की जा रही है, ऐसा अमल जो जाहिर होके किया जा रहा है। तजाहरूना, तुम एक दूसरे की मदद करते हो। अब आप ये देखिए कि ये पूरा जो है इसमें क्या क्या चीज नजर आ रही है। ता अलामत फेल भी नजर आ रही है, बाउनून जमा का साइन भी नजर आ रहा है। अलैहिम, अला हरफे जर है, हिम मजरूर जमीर आ रही है। अला हरफे जर जब भी जमीर के साथ मिलता है तो उसकी जबर सीधी हो जाती है, अलैहिम बन गया ये। तो जार और मजरूर मिलके मुरक्कब जारी। बिल इस्मी वल उदवानी, अब हम इसको दो तरीके से देख सकते हैं। बी हरफे जर की वजह से अल इस्मी जो इसम था वो मजरूर हुआ। ठीक है। अल इस्मी यहाँ पे मजरूर है, इसम कहते हैं गुनाह को, और हमजा सा मीम इसका रूट वर्ड है। सिंपल ये सादा जो है ये इसम है और मजदर है। वल उदवानी, अब वाव हरफे अतफ है। अल उदवानी, ये वाव हरफे अतफ के जरिए ना अल इस्मी व अल उदवानी ये दो मुरक्कबे अतफी बन रहे हैं। ठीक है। और ये बी हरफे जर जो है ना, ये इन दोनों को मजरूर कर रहा है, क्योंकि ये दोनों जुड़े हुए हैं वाव हरफे अतफ के जरिए। इस वजह से बी हरफे जर का काम दोनों के ऊपर हो रहा है। अल इसमी भी मजरूर है, अल उदवानी भी मजरूर है। बी हरफे जर ने पूरे मुरक्कबे अतफी को मजरूर किया। ठीक है। जैसे हमने देखा अल इसमी एक मजदर है, अल उदवानी भी एक मजदर इसम आ रहा है हमारे पास। और ये इसका जो लफ्जी मतलब होता है ना वो होता है सरकशी। सरकशी के साथ किसी के साथ ज्यादती करना, यानी एक ज्यादती होती है ना, उसमें सरकशी बगावत नहीं होती, इसमें ज्यादती के साथ साथ सरकशी का मफहूम भी है। और इसमें आइन दाल, आइन वाव दाल इसका रूट वर्ड है। उदवान का आइन वाव और दाल। वाह, वाह हरफे आतफ आ रहा है, जुमले को जोड़ रहा है, और इन यहाँ पे हरफे नसब आ रहा है। इन हरफे नसब है। वैसे तो इन जो है वो हम सब जानते हैं कि अपने बाद आने वाले मुजारे को मंसूब करता है। ठीक है। कैसे मंसूब करता है हमने देखा था, जब नूने इराबी किसी मुजारे का गिर जाता है, हमें नजर नहीं आता, तो वो शक्ल उसकी मंसूब होती है। ये पहले भी हमने पढ़ा था न्यू कमर्स के लिए। मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पे था या तूना, या तू ना था। ठीक है। जब इन ने काम किया, जो इन नासबा है उसने अपना अमल किया, क्योंकि ये एक आमिल है, और उसने अपना काम किया तो इसके नूने एराबी को गिरा दिया। जब किसी इसम का इसका फेल मुजारे का नूने एराबी ड्रॉप होगा ना, तो वो हालत नसब में आ जाता है। बजाहिर आपको इसकी पे जबर नजर नहीं आ रही, लेकिन जैसे हमें कुम की जमीर नस्बी जरी हालत की होती है ना, क्योंकि वो उसकी शक्ल है, सेम इसी तरीके से ये मुजारे मंसूब हुआ है। या तू ना था, ये नूने राबी गिर के ये या तू बन गया। अब ये फेल है और कुम इसके पास इसके साथ जमीर जुड़कर आ रही है। या तू कुम इसका मतलब हो गया ये मफूल बन रहा है इस फेल के लिए, क्योंकि ये फेल का हिस्सा नहीं है, इसके साथ जुड़ी हुई जमीर है। या तू नामी या मुजारे की अलामत है जिसका मतलब है वो।
ٹھیک ہے، حمزہ تا یا اتی اس کا روٹ ورڈ ہے، اور کم اس کے ساتھ مجرور ضمیر یا سوری منصوب ضمیر جڑ کے آ رہی ہے، کیونکہ مفعول جو ہوتا ہے وہ حالت نصب میں ہوتا ہے۔ تو اگر کوئی ضمیر، کوئی بھی ضمیر مفعول کی جگہ پہ استعمال ہوگی، وہ بھی حالت نصب میں ہوگی۔ آپ ترجمے سے دیکھیے، وہ آئیں تمہارے پاس، وہ آئیں تمہارے پاس، ٹھیک ہے، آنے کا کام وہ کر رہے ہیں، چونکہ آپ اس ٹائم پہ کام نہیں کر رہے، صرف آپ کے پاس کوئی آ رہا ہے، تو جو آ رہا ہے وہ کام کر رہا ہے، وہ فعل ہے یا تونا، اور آپ کے پاس چونکہ آ رہے ہیں کم، تمہارے پاس، تو آپ مفعول ہیں کم۔ اسارا، قیدی ہو کر، یہاں پہ اسارا جو ہے یہ جمع ہے، مذکر ہے، اور یہ بھی اس فعل کے لیے دوسرا مفعول بن کر آ رہا ہے، کیونکہ دیکھیے منصوب ہے یہ بھی، اسارا، ٹھیک ہے، منصوب اسم آ رہا ہے نا، تو یہ بھی اگر وہ آئیں تمہارے پاس قیدی بن کر، تو یہ قیدی بن کر جو آ رہے ہیں وہ تمہارے پاس آ رہے ہیں، تو یہ دوسرا مفعول ہے، ٹھیک ہے، مفعول ہے، منصوب اسم ہو کر آ رہا ہے، اور یہ اسیر کی جمع مکسر ہے۔ اسیر کہتے ہیں قیدی کو، سلاسل پابند، جس کو جیل میں رکھا ہوا ہو وہ قیدی۔ تفادوہم، تو تم فدیہ دیتے ہو، ہم ان کا، تفادو یہ ہے فعل مضارع کا، جمع ہے، مذکر ہے، حاضر ہے، یہ بھی ان حرف ناصبہ کی جگہ وجہ سے منصوب ہے۔ یہ کیا تھا پھر؟ تفادونا، یہ تفادونا تھا، یہ تا فعل علامت ہے مضارع کی، اور وہاں یہاں سے نون اعرابی ڈراپ ہوا ہے ان حرف ناصبہ کی وجہ سے۔ اب یہ مضارع جو ہے یہ منصوب ہے، اور ہم اس کے ساتھ ضمیر جڑ کے آ رہی ہے، جو مفعول بن کے آ رہا ہے، ایک مزید مفعول، یہ نیا ہے نا، تو اس کا پھر یہ والا مفعول ہے۔ تفادوہم، تا شروع میں فعل کی علامت، واو نون کی وجہ سے یہ جمع ہے، لیکن نون چونکہ ڈراپ ہے، پھر بھی تم سب فدیہ دیتے ہو۔ آپ اس کو اگر اچھی طرح دیکھیے تو فدیہ ہونا کیا ہوتا ہے؟ فدیہ دینا ہوتا ہے کسی کو کوئی رقم دے کے، کوئی ایک مقرر بھی ہو سکتی ہے، غیر مقرر مطالبے کے طور پہ بھی ہو سکتی ہے، اپنے قیدی کو چھڑا لیا جائے، یہ ایک دستور ہوتا ہے۔ جب جنگیں ہوا کرتی تھیں تو یہ ایک اصول ہوا کرتا تھا کہ اگر آپ کا کوئی فرد جو ہے وہ کسی دوسرے مخالف کی قید میں چلا گیا ہے، تو آپ اس کو فدیہ دے کے ان کی مرضی کے مطابق، یا اس ٹائم پر جو رائج کیا گیا ہو، وہ ادا کر کے اپنے قیدی کو چھڑا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تفادوہم۔ اچھا جی، فدیہ، فا دالیا، یہ اس کا روٹ ورڈ آ گیا، اور واہوا، واو حرف یہ حالیہ ہے، واو حالیہ، حالانکہ تم، واو حالیہ، اور ہوا جو ہے ہمارے پاس ضمیر آ گئی، جو ضمیر مرفوع منفصل ہے اور ڈیٹیچ پروناؤن ہے، جڑ کے نہیں آتا، جملے کا اس حصہ بنتا ہے، بڑا حصہ پارٹ بنتا ہے، حالانکہ وہ، اب وہ ہوا جو ہے نا وہ ایک ہے، ٹھیک ہے، ہم نہیں ہے، ہم ہوتا ہے زیادہ لوگوں کے لیے، ہوا، ہما، ہم، ہوا ایک، ہما دو، ہم سب، وہ لوگ جو غائب ہیں اور مذکر ہیں۔ محرم، حرام کیا گیا، تنوین بتا رہی ہے اسم ہے اور نکرہ بھی ہے، وَهُوَ محرم، حالانکہ وہ حرام کیا گیا، حرامیم اس کا روٹ ورڈ ہے، علیکم تم پر، علی حرف جر ہے، اور کم مجرور ضمیر جڑ کے آ رہی ہے اس کے ساتھ، تو یہ مرکب جاری بن گیا، حالانکہ وہ حرام کیا گیا ہے تم پر۔ کیا حرام کیا گیا ہے؟ جو قیدی ان کے پاس آتے تھے نا، وہ فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیا کرتے تھے، تو یہ ان کے اوپر حرام تھا۔ اخراجہم، انہیں نکالنا، اس وقت ان کو نکالنا حرام تھا ان لوگوں کے اوپر۔ اخراجہم جو ہے یہ واحد ہے، ٹھیک ہے، اخراج، اور ہم اس کے ساتھ ضمیر جڑ کر آ رہی ہے، اخراج واحد ہے، مذکر ہے، اور یہ دیکھیے کہ یہ ایک فعل ہے ماضی کا، فعل ہے ماضی کا، اور واحد مذکر غائب ہے، اور ہم ان سب کو، نکالنا ان سب کو، ٹھیک ہو گیا۔ تو نہیں، یہ فعل نہیں ہے، سوری، اخراجو،
फेल नहीं है। इखराज सिर्फ निकालना, उसने निकाला नहीं। वाहिद, वाहिद भी नहीं है, नहीं नहीं। नहीं नहीं, ये फेल है मुजारे का, और मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न बन रहा है, इसम प्लस जमीर मुरक्कबे इजाफी है। ठीक है, ख्वाराजी, उन्हें निकालना। ठीक है, उन्हें निकालना। आप देखिए जुमला मुकम्मल नहीं है, फेल नाकिस है। ये इसम जो है ना, मुरक्कब नाकिस है। इखराज हूं, उन्हें निकालना, उसने उन्हें निकाला नहीं, तो ये मुरक्कब इजाफी है। इखराजु इसम है और हुम जमीर जुड़कर आ रही है। उन्हें निकालना, इखराजु इसम है चूंकि सिर्फ वाहिद और मुजक्कर है, और हुम जमा की जमीर है, जो कि इस टाइम पर मजरूर हो गई, क्योंकि ये इस टाइम पर मुजाफ अलैह है। ये हो गया मुरक्कब इजाफी। उन्हें निकालना, अगर वो तुम्हारे पास कैदी होके आए तो तुम उनका फिदिया देते हो, हालांकि वो हराम किया गया है तुम पर। उन्हें निकालना, उनको घरों से निकालना, अपने ही कैदियों को घरों से निकाल देना, अपने ही लोगों को दूसरे से फिदिया लेकर और उनको उनके हवाले कर देना। मतलब ये है, आप दुश्मन के साथ मिलके अपनों के लिए कार्रवाई करते हैं। ठीक है, दुश्मनों के साथी बनते हैं और अपने लोगों के ऊपर जुल्म ढाते हैं, मदद करते हैं, काफिरों की मदद करते हैं, दुश्मनों की, अपने ही लोगों के खिलाफ। आ हरफे इस्तफाम, फा हरफे आतफ। हमने पढ़ा था कि अरबी में अक्सर हम जैसे कहते हैं ना, तो क्या, तो को पहले लाते हैं, लेकिन यहाँ पे अरबी के असलूब में फा भी पहले आ सकता है और हरफे इस्तफाम भी पहले आ सकता है। दोनों तरह हमें देखने में आ जाता है ये। आ हरफे इस्तफाम है, फा हरफे अतफ है। तो क्या तुमिनूना, तुम ईमान लाते हो। फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर, ता शुरू में अलामत फेल की और वाव नून आखिर में जमा की। हमजा मीम नून इसका रूट वर्ड अमन में आ जाते हो। यानी अफतमिनूना, तो क्या तुम ईमान लाते हो, यानी अपने आप को अमन में समझते हो, अपने आप को ईमान लाने वाला समझते हो। कैसे आप अपने आप को ईमान वाला कह सकते हैं जब आप सारे काम वो कर रहे हैं जो ईमान वालों के खिलाफ कर रहे हैं। तो क्या तुम ईमान लाते हो बिबादी, बाज पर, यानी कुछ हिस्से पे, अल किताबी किताब के। अब आप देखिए बिबादिल किताबी, पहले हम बी हरफे जर को देख रहे हैं, ये मौजूद है। ठीक है, बी हरफे जर है, बादिल किताबी, किताब का कुछ हिस्सा, ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है। ठीक है, और बी हरफे जर जो है ना, वो इस पूरे मुरक्कब इजाफी को मजरूर कर रहा है। तो अब ये मुरक्कब जारी बन गया। पहले बी, पहले बादिल किताबी मुरक्कब इजाफी है, बी हरफे जर की वजह से मजरूर होकर मुरक्कब जारी है। अब हम इसको बिबादिल किताबी अगर पूरा पढ़ेंगे तो इसकी इजरा में हम जरूर ये देखेंगे कि ये बादी जो है ये इसम है, अल किताबी भी इसम है। दो इसम मिलकर मुरक्कबे इजाफी बना रहे हैं, और वो मुरक्कबे इजाफी बी हरफे जर की वजह से मजरूर होकर मुरक्कबे जारी बन गया। आमिल हर्फ जो भी होता है ना जुमले से बाहिर, वो अमल करता है और फिर उस जुमले को अपना हिस्सा बनाता है। हम इस तरीके से जुमले की तरकीब की तरफ जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, कि जब कोई जुमला बनाने की तरफ हम आते हैं तो उसको उल्टा शुरू करते हैं। ठीक है, उल्टा शुरू करते हैं उसको। मुरक्कब इजाफी के पैटर्न में आप देखिए, किताब पहले आ रहा है और बाद बाद में आ रहा है तर्जुमे में। ठीक है, देखिए किताब का बाज हिस्सा, और फिर मुरक्कब जारी का तर्जुमा आ रहा है किताब के बाज हिस्से पर। तो इसका तर्जुमा उल्टा बन रहा है। तो इसी वजह से जब इजरा या तरकीब की जाती है किसी चीज की, तो उसका तर्जुमा इसी तरह बनाया जाता है। वाह, और तकफुरूना, तुम कुफर करते हो। वाह हरफे आतफ है, तकफुरूना फेल फेल है मुजारे का, जमा है मुजक्कर है हाजिर है। ठीक है, ता शुरू में अलामत फेल, वाव नून जमा की अलामत, और काफ फारा कुफर इसका रूट वर्ड है। कुफर इनकार को भी कहते हैं ना। इनकार, जब आप किसी चीज को नहीं मानते तो वो आम चीज जो आ जाती है इनकार में।
कोई भी आम काम आप ना करें, मैं ये काम नहीं करता। लेकिन जब आप अल्लाह ताला के अहकामात को नहीं मानते, कुरान के अहकामात को नहीं मानते, या उस दौर की जो भी शरीयत थी आप उसके अहकामात को नहीं मानते, तो फिर आप काफिर हो जाते हैं। इसीलिए यहाँ पे तकफुरूना कुफर के मायनों में आया है। बिबादी कुछ हिस्से पर, भी हरफे जर है और बादिन मजरूर होके मुरक्कबे जारी है। फा तो, फा हरफे आतफ है, मा इस्तफामिया है, तो क्या है। जजाउ जजा, अब जजा जो होती है ना दो मायनों में होती है। जजा को हम एक इनाम के तौर पे भी कहते हैं, और जजा जो होती है वो सजा भी होती है। जब किसी मोमिन के लिए हो तो उसको जजा कहते हैं, और जब किसी काफिर के लिए होती है तो वो उसके लिए सजा के मायनों में आता है। इसके दोनों तरीके से हम मायने देखते हैं। जीम जा, या इसका रूट वर्ड है, और इस ये मजदर है, एक मजदर इसम है, और मायनों में ये सजा के आ रहा है यहाँ पे, क्योंकि तुम कुफर करते हो। काफिर की क्या होगी, काफिर की सजा ही होगी ये। मन जो, मन यहाँ पे जो है ये किसी और मायने में आ रहा है, लेकिन हम यहाँ पे इसको मौसूल लेंगे। मन जो यफआलू वो करता है, यफआलू या शुरू में आ रहा है, वो का तर्जुमा मौजूद है, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ नजर नहीं आ रहा। फेल है मुजारे का, वाहिद है, मुजक्कर है, गायब है। यफआलू वो करता है, ये सिंपल मुजारे है। यफआलू एक, यफआलानी दो, यफआलूना सब जमा। ठीक है, इस तरीके से हम इनको जो है वो करते हैं, गर्दान बनाते हैं। यफआलू वो करता है, फेल मुजारे, वाहिद मुजक्कर, गायब। फा आइन लाम इसका रूट वर्ड, कोई अमल, कोई काम, कोई वर्क। जालिका ऐसा, जालिका इसम इशारा है, मबनी है, और ये तमाम इसम इशारा मारफा होते हैं। इसम इशारा तमाम ही मारफा होते हैं। मिन कुम मुरक्कब जारी, मिन हरफे जर है, कुम इसकी वजह से मजरूर जमीर होकर आ रही है, मुरक्कब जारी का पैटर्न बना रही है। तो जो तुम में से ऐसा करता है, इल्ला मगर इस्तस्ना आ गया, क्या यानी कि कुछ हिस्से का तुम कुफर करते हो, और जो तुम में से ऐसा करता है फिर क्या उसकी सजा है। इल्ला सिवाय, खिज़्युन रुसवाई, फिल हयाती दुनिया दुनिया की जिंदगी में। इल्ला हरफ इस्तस्ना है और आगे मुस्तस्ना आ रहा है जुमले की शक्ल में। खिज़्युन इसम है, मरफू है, नकरा है, वाहिद है, रुसवाई, और हम इसको मजदर कहेंगे। फी में अल हयाती दुनिया दुनिया की जिंदगी, मुरक्कब इजाफी बनेगा यहाँ पे, और फी हरफे जर की वजह से मजरूर होकर मुरक्कबे जारी बनेगा। एक यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, अल हयाती दुनिया, कभी मुजाफ जो होता है वो हालत अलिफ के साथ, अलिफ लाम के साथ नहीं होता, लेकिन एक इस्तिस्ना ऐसा है जिसकी वजह से मुजाफ जो है वो आ सकता है अल के साथ। हम इंशाल्लाह ताला आगे पढ़ेंगे इस चीज को, अभी इसको कंफ्यूज नहीं करेंगे। आप बस जहन में रखिएगा कि यहाँ पे ये इस्तिस्ना में है, यानी कि बाज मर्तबा कायदे से, रूल से हट के भी कोई चीज अरबी में हमने देखी है। फर्स्ट डे हमने पढ़ा था कि हर कायदे को इस्तिस्ना हासिल है, यानी वो कायदा अपने रूल से हटके हो सकता है। यहाँ पे आपको वही कायदा नजर आ रहा है। तो ये एक वजह भी होती है इसकी। फी हरफे जर की वजह से ये मजरूर हो गया। वाह हरफे आतफ है, यौमल क़यामती। अच्छा, इसका रूट वर्ड हम देखते हैं। हा या इसका रूट वर्ड है। दुनिया, ये भी एक यहाँ पे इसम आ रहा है जो कि मारफा है, और दाल नून वाव इसका रूट वर्ड है। वाव हरफे आतफ है, यौमल क़यामती, ये फिर मुरक्कबे इजाफी बन रहा है। यौमा ज़र्फ है, क्योंकि इसमें दिन यानी कि मुअय्यन किया गया है किसी वक्त को, तो इसम ज़र्फ़े ज़मान है, ज़माना पाया जा रहा है। अल क़यामती, अल क़ियामती ये इसम आ गया जो कि मजरूर हो गया मुजाफ अलैह होने की वजह से, तो ये मुरक्कब इजाफी बन गया। ठीक है, कयामत के दिन की, यानी रुसवाई कब है उनकी, कयामत के दिन की। युरद्दूना वो फेर दिए जाएंगे, फेर देना, हटा देना, पॉइंट, सेंटर ऑफ पॉइंट से हटा दिया जाना। फेल है मजहूल मुजारे का,
ٹھیک ہے، اور جمع مذکر غائب کا ہے یوردونا، وہ پھیر دیے جائیں گے، یعنی خود نہیں پھریں گے، کوئی طاقت جس کو بتایا نہیں گیا۔ فعل مجہول کو ہم نے یہی دیکھا تھا، ایسا فعل جس میں کام کرنے والا مینشن نہ ہو۔ اب آپ دیکھیے، اگر اس کو آپ پڑھیں اس کا ترجمہ، وہ پھیر دیے جائیں گے، کون پھیرے گا یہ نہیں بتایا گیا، لہذا ایسا فعل مجہول ہوتا ہے۔ یوردونا، وہ پھیر دیے جائیں گے، اور را دال، دال اس کا روٹ ورڈ ہے، یوردونا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، پھیر دیے جائیں گے کس طرف؟ الا طرف، الا حرف جر ہے، اشد العذابی، سخت عذاب کی طرف۔ عذاب ہم نے دیکھا تھا، اس کا اسکرین شاٹ لیجئے، اشد العذابی، عذاب کو ہم نے دیکھا تھا ایسی کیفیت، یعنی شدید ترین، جو زبان پیاس سے سوکھ کے کانٹا بن جاتی ہے نا، بالکل کانٹا، اس طریقے کا عذاب کو مینشن کیا تھا، آئین ذال با کو۔ اب اگر آپ دیکھیے کہ وہ سچویشن کتنی دردناک ہے، لیکن یہاں پہ جو سچویشن بتائی جا رہی ہے وہ سخت ترین، دردناک ترین عذاب کی بتائی جا رہی ہے، تو آپ اس عذاب کی نوعیت کو محسوس کر سکتے ہیں کہ ایک تو عذاب ہی دردناک ترین کیفیت ہوتی ہے، پھر اگر وہ دردناک ترین کیفیت بھی سخت ترین ہو جائے تو کتنی سخت سزا اللہ تعالیٰ نے ان کو اس چیز کی بتائی ہے۔ اشدی جو ہے اشد العذاب، یہ دونوں مرکب اضافی کا پیٹرن بن رہے ہیں، اور شین دال، دال اس کا روٹ ورڈ ہے، آئین دال با اس کا روٹ ورڈ ہے۔ اشدی جو ہے نا سخت ترین، یہ اسم التفضیل کے وزن پہ بھی اسم آ رہا ہے، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں سخت ترین، اس کے معنوں میں بھی جو ہے وہ شدت، ایک تو ہلکی، کم، زیادہ، جو اس طرح کے آتے ہیں نا حروف، جن میں کیٹیگریز ہوتی ہیں، جس میں جو بھی کیفیت ہوتی ہے نا اس کے درجے ہوتے ہیں، تو ان کو اسم التفضیل کہا جاتا ہے۔ سخت ترین، صرف سخت عذاب نہیں، سخت ترین عذاب ہے، تو یہ اسم التفضیل ہوگا۔ ہم انشاءاللہ تعالی اس کو گرامر کے لیسن میں دیکھیں گے۔ وا اور حرف عطف ہے، ما نافیہ ہے، اور نہیں، اللہ، اللہ تعالی، اللہ اسم ہے اور یہاں پہ مرفوع اسم ہو کر آ رہا ہے، چونکہ یہ جو ہے یہ اس سے پہلے کوئی بھی فعل نظر نہیں آ رہا، اللہ سے پہلے کوئی فعل نہیں ہے، لہٰذا اس کو ہم جملے کا کوئی اور حصہ بنائیں گے، یہ جملہ اسمیہ کا حصہ بنے گا، جملہ فعلیہ کا حصہ نہیں بنے گا۔ ہم انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ جملہ اسمیہ کے جب حصے بنائیں گے کہ جملہ اسمیہ ہوتا کیا ہے اور اس کے پارٹس کتنے ہوتے ہیں، تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ کوئی مرفوع اسم ایسی صورتحال میں آئے کہ وہ کسی فعل کا حصہ نہیں بن رہا، تو پھر وہ جملہ اسمیہ کا حصہ بنتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم صرف اس کو اللہ کو معرفہ ہے اور مرفوع ہے اور اسم ہے، ٹھیک ہے، اور حمزہ لام ہاں اس کا روٹ ورڈ ہے الہ۔ بغافلین، غافلین ایک مجرور اسم ہے بی حرف جر کی وجہ سے، ٹھیک ہے، اور ہم نے دیکھا تھا جب بی حرف جر غافلین کے ساتھ لگتا ہے نا تو اس کے معنی تو نہیں ہوتے، مگر یہ تاکیدی مفہوم جملے میں پیدا کرتا ہے، ہرگز غافل نہیں، میکسیمم جو ہوتا ہے نا اس کے ساتھ آپ کو نظر آئے گا ہرگز کا ترجمہ، اللہ تعالیٰ ہرگز غافل نہیں ہے۔ اب یہاں پہ بی حرف جر زائدہ ضرور لکھیں گے آپ، لیکن یہ حرف جر یہاں پہ تاکید کا مفہوم دے رہا ہے۔ اما، یہ ان پلس ما دو حرف جڑ کے آ رہے ہیں، ان جو ہے حرف جر ہے اور ما اسم موصول ہے، ٹھیک ہے، ان پلس ما، اس سے جو، یہ اس سے کا ترجمہ جو ہے ان نے دیا ہے اور جو کا ترجمہ موصول دے رہا ہے، اسم موصول، اس سے جو، جب ہم انشاءاللہ تعالی جملے کو مزید آگے کھولیں گے تو ہمیں پھر یہ بھی پتا چلے گا کہ ماں کیا کام کرتا ہے اور جملے میں کیسے یہ اپنا پارٹ پلے کرتا ہے۔ تعملون، تم سب عمل کرتے ہو، فعل مضارع کا جمع مذکر حاضر، اوکے اوکے ابھی دیتی ہوں، تعملون، اوکے اوکے اوکے، تعملون تم سب عمل کرتے ہو، ٹھیک ہے، تا شروع میں فعل کی علامت ہے، فعل ہے مضارع کا، واو نون آخر میں جمع کی علامت ہے،
आइन मीम लाम, अमल करना, काम करना, किसी भी चीज को डन कर देना। ठीक है, यहाँ पे फेल मुजारा जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा आ गया। तो हमने देखा कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने खोल दिया, वजाहत कर दी उन लोगों की जो छुप के या जाहिरी तौर पे अपने दुश्मनों को अपने दोस्तों के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे थे, अपनी ताकतों को अपने दुश्मनों के साथ मिलके अपने ही लोगों के ऊपर अप्लाई कर रहे थे। ये कितना बड़ा जुल्म होता है। किस मतलब किस तरीके से लोग जो हैं वो इस तरीके से जब काम कर रहे होते हैं तो अल्लाह ताला की कितनी सख्त गिरफ्त में आते हैं। बनी इसराइल ने भी तो सिर्फ अल्लाह ताला से किए हुए अहद को नहीं तोड़ा था, बल्कि इस हद तक वो अहद शिकन हो गए थे कि उन्होंने अपने बाहमी ताल्लुकात भी तोड़ दिए, अपने अपनों को गैरों के से कमजोर करवा दिया। ठीक है, कमजोर लोगों को उनके घरों से बाहर निकाल दिया। फिर इस बात पे यहूदियों को समझाया भी गया है कि मजलूमों की हालत जार तुम्हारी सियासत और तुम्हारी मंसूबा बंदी का नतीजा है, जबकि तौरात तुम्हें इन सब बातों से मना कर रही है और तुमसे अहद ले रही है कि तुम अपनों को कत्ल नहीं करोगे, कमजोरों को उनसे घरों से मत निकालो। ये संगीन जुर्म है, माशरती जुर्म भी है। लेकिन यहाँ पे बार बार जो हम की जमाए लाई गई है ना, और अल्लाह मुखातिब भी किया जा रहा है, उनको मुखातिब कर करके उनको बताया जा रहा है ना, ये उनको शर्मिंदगी भी दिलाई जा रही है और बात में वजन भी पैदा किया जा रहा है कि कितना बुरा काम है। तो ये देखें कि ये अ, कौन लोग थे, ये सब उनके अपने नस्ब थे, अपना खानदान था, अपने हम वतन थे, जिनको कुछ को वो कत्ल कर रहे हैं, कुछ को घरों से बाहर निकाल रहे हैं, कुछ इन सब की साजिशों की वजह से गैरों के हाथों में जंजीरों में जकड़े हुए हैं। इसके बाद वो फिर इनको फिदिया दे के छुड़ा रहे हैं। यानी ऐसा करना ना सिर्फ इखलाकी जुर्म है, बल्कि ये अल्लाह ताला की किताब के अहकामात का भी मजाक उड़ा रहे हैं। कलाम अल्लाह के जिस हिस्से पे चाहते हैं अमल कर लेते हैं, और यानी जिस वो हिस्सा के जिससे इनको दुनिया के नुकसान का अंदेशा हो, यानी उनकी दुनिया में उनको किसी किस्म की कोई नुकसान उठाना पड़ा, और जिस हिस्से को चाहते हैं अपना लेते हैं जिससे उनको दुनिया में कोई फायदा पहुंच रहा हो। तो ये जो होता है ना, ये इंसान जब मुफाद को अपनी नजरों के सामने रख लेता है तो फिर वो अपनी दीन भी खराब करता है, वो अपनी दुनिया भी खराब करता है, वो अपनी आखिरत भी खराब करता है और अपनी मौजूदा जिंदगी को भी बर्बाद कर लेता है। ये यहाँ पे सब दिखाया